अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। एक बहुत अहम इशू इस वक्त पूरे ख़ास तौर पर कैपिटल में और मुल्क में भी ज़ाहिर है कौमी सतह पर भी बना हुआ है, जिसके ऊपर जो पाकिस्तानी मीडिया है उससे कई ज़्यादा एक्साइटेड भारतीय मीडिया नज़र आता है, और वो भी एक फ़ेक न्यूज़, एक र्यूमर मिल की बुनियाद पर नज़र आता है। इसमें अचंभे की बात बहरहाल ये भी है कि जो इन न्यूज़ को एंटरटेन कर रहा है वो जो मीडिया है वही भारतीय मीडिया है जो कि बानी पीटीआई के हवाले से एक तरह से ये कहना गलत नहीं होगा कि मगरमच्छ के आंसू बहाता हुआ फिलहाल तो नज़र आ रहा है। बट व्हेन इमरान खान साहब केम इनटू पावर इन 2018, और उससे पहले भी जब खान साहब का जो है वो इलेक्टोरली स्पीकिंग वो बड़े स्ट्रॉन्ग लग रहे थे और सबको था कि यही जो है वो अगले पीएम होंगे, और फिर जब इमरान खान जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने, तब यही भारतीय मीडिया था जो कि उनके ऊपर एक दिन भी, एक मौका भी ज़ाया नहीं करता था, जाने नहीं देता था उनके ऊपर शदीद तरीन तनकीद करने के, इस हद तक तनकीद करने के बाकायदा खान साहब की कैरेक्टर असैसिनेशन भारतीय मीडिया के लिए रोज़ का मामूल था। ख्वाह वो उनकी पर्सनल लाइफ से ताल्लुक़ रखता हो, या जैसे रेहाम खान साहिबा की किताब थी वो जब आई थी 2018 के इलेक्शन से राइट पहले, उसके ऊपर मैराथन ट्रांसमिशंस हों, भारतीय मीडिया ने क्या नहीं किया। और अब भारतीय मीडिया एक बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि इमरान खान साहब का सबसे बड़ा वेल विशर बन गया है। यही हालात जो हैं वो अफगान मीडिया के भी हैं, और इनका जो नेक्सस है, इनका जो आपस में तालमेल है, उससे तो कोई इनकार कर नहीं सकता। तो बहरहाल अच्छी बात यह है कि बैरिस्टर गौहर जैसे जो लोग हैं जो कि सेन वॉइसेस पीटीआई में हैं, और जाहिर है ही इज़ नॉट द ओनली वन, कई ज़्यादा सेन वॉइसेस हैं, हर जमात में होते हैं, पीटीआई में भी हैं, तो वो लोग ये चीज़ आइडेंटिफाई करते हैं, उनको इस बात का बहरहाल अदराक भी है कि ये जो लोग हैं ये हमारे बिल्कुल वेल विशर्स नहीं हैं, और ये भारत ख़ास तौर पे पाकिस्तान के हर मामले से बशमूल खान साहब के भारत को इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि इनका इरादा और भारत की जो नीयत है पाकिस्तान को लेकर वो कभी अच्छी नहीं हो सकती, एंड हिस्ट्री इज़ अ टेस्टामेंट टू दिस। बहरहाल इस अहवाल पे हम लोग एक अगले सेगमेंट में ज़रा और तफसीली गुफ्तगू करेंगे जब दोनों इतराफ़ के व्यू पॉइंट सुनेंगे। अभी फ़िलहाल नाजरीन PMLN और PTI से हट के एक थर्ड व्यू फ्रॉम द पीपल्स पार्टी सुनते हैं, और नन अदर देन नैयर बुखारी साहब इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं, हमें ज्वाइन करते हैं, सेक्रेटरी जनरल ऑफ द पीपल्स पार्टी, अपनी जमात के स्टॉलवर्ट, और बहुत सारी बातें हैं। नैयर साहब पहले तो बहुत शुक्रगुजार हम आपके कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला, और आईड लाइक टू लिसन ऑन अ लॉट ऑफ एस्पेक्ट्स फ्रॉम यू सर। ज़ाहिर है एक तो पहला ये मामला है, क्योंकि आपको पता है आप भी इस्लामाबाद के, रावलपिंडी के, आप यहाँ पर रहते भी हैं, यहाँ से आपने सिंस डेकेड्स आपने यहाँ पर इलेक्शंस भी कंटेस्ट किए हैं, यू ऑलवेज बीन हेयर। आप बताइए, क्योंकि यहाँ के एतबार से सबसे अहम मामला अब इस वक्त यही लगता है कि बानी पीटीआई और भारतीय मीडिया की ये जो एक र्यूमर मिल चलाना है कि उनको खुदा न खास्ता कुछ हो गया है, उनको जेल में वो उनकी मौत वाक़ई हो गई है, और उनको पता नहीं क्या, मतलब अजीब अजीब तरह की कंस्पिरेसी थ्योरीज़ हैं। लेकिन साथ साथ जो वफाकी हुकूमत है उनको भी बार बार ज़ाहिर है यहाँ पर इंटरनली भी ये तंबी की जा रही है, ख़ास तौर पर खान साहब की फैमिली और उनकी पार्टी की तरफ से, कि आप मुलाकात करवा दें। 4 नवंबर से दे आइडेंटिफाई कि मुलाकात नहीं हो पाई है, तो PMLN लेड गवर्नमेंट ऑफ कोर्स ऑफ विच यू टू आर अ पार्ट एज अ पार्टी, आप लोगों को मुलाकात नहीं करवा देनी चाहिए? शुक्रिया, थैंक यू मोना आलम फॉर इनवाइटिंग मी। प्लेजर सर, ऑलवेज। गुजारिश ये है कि ये आपने इंट्रो में यू गेव अ लॉट ऑफ डिटेल। एक बात तयशुदा है कि हिंदुस्तान की हमेशा हॉस्टाइल एटीट्यूड रहा टूवर्ड्स पाकिस्तान, और अभी तो हॉस्टिलिटी चली गई टू इन अ शेप ऑफ एनिमिटी, और बिलखुसूस जब से उनको 5 मई में हज़ीमत उठानी पड़ी, एक एग्रेशन किया, और पाकिस्तान ने रिटेलिएशन में फिर उनको बड़ा मुँह तोड़ जवाब दिया, और वो अब चाहते ये थे कि पाकिस्तान के अंदर अनरेस्ट कैसे क्रिएट की जाए। वो समझते थे कि एक पॉलिटिकल बेनिफिट लिया जाए इस किस्म की फ़ेक खबरें दे के, और मुल्क के अंदर अनरेस्ट क्रिएट की जाए। लेकिन थैंक गॉड कि PTI में कुछ सेंसिबल लोग भी बैठे हुए हैं। आज ही हमदर्दी, आपने आगाज़ में ही कहा कि जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो कितना क्रिटिसिज्म था, और आज ये हमदर्दी क्यों इंडियन मीडिया को या इंडियन लीडरशिप को क्यों पैदा हो गई है? तो उसका बड़ा ऑब्वियस रीज़न ये है कि वो पाकिस्तान में हमेशा चाहते हैं कि अनरेस्ट रहे, स्टेबिलिटी ना आए। जहाँ तक मुलाकात का है, मैं समझता हूँ जेल मैनुअल है,
اور جیل مینول پہ عمل درآمد کرتے ہوئے ان کو ان کا رائٹ بنتا ہے کہ ان کی فیملی کی ممبرز ان سے ملیں. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اگر وہ انڈر ٹرائل بھی ہیں پریزنر, انڈر ٹرائل ان دا سینس کہ بہت سارے کیسز ان کے بھی انڈر ٹرائل ہیں, اور ان کے لیے ان کے لائرز کو ملنا, ان کی کنسلٹنسی ہونا, یہ بھی ان کا رائٹ بنتا ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں ان کے جو رائٹ ہے اس کو ڈینائل نہیں ہونی چاہیے, اور کوئی اتنا بڑا آسمان یا پہاڑ نہیں گر جائے گا اگر ان سے ملاقات کر لیں گے. obviously one thing is very certain کہ انڈر دی جیل رولز جیل میں بیٹھ کے پالیٹکس تو نہیں ہو سکتی, اور وہاں سے ملکی سیاست میں اس قسم کا مداخلت ایک کنوکٹڈ آدمی کر سکتا ہے, نہیں کر سکتا ہے, لیکن ملاقات کرانے میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ پولیٹیکل ہے لیڈر ایک پارٹی کا, تو اس کو ایکسیس اس کے رشتہ داروں کو, اس کی بہنوں کو ملنی چاہیے, میں یہ سمجھتا ہوں. تو بخاری صاحب ظاہر ہے اس پوائنٹ سے ہم تھوڑا سا آگے اگر بڑھیں تو ایک فطری اور لاجیکل سوال یہ بھی پھر بنتا ہے کہ آپ حمایت کر رہے ہیں کہ ان کے ایز اے پرزنر رائٹس ان کے ڈینائی نہیں ہونے چاہیے, تو آپ بھی تو کوئلیشن کا حصہ ہیں, پریزیڈنٹ زرداری ہیں, کیا آپ لوگ اس میں کوئی ایفرٹس نہیں کر سکتے انشور کرانے کے لیے کہ آپ کا بھی تو یہ جو دور ہے اس وقت, یہ آپ کا بھی تو دور حکومت کہلوائے گا, تو آپ اپنے دور حکومت میں کیا یہ چیز اتنی بیسک نیسیسٹی ایک فارمر پرائم منسٹر کے لیے انشور نہیں کر سکتے؟ دیکھیں, ایک تو سیکنڈ ایک ایشو ہے کہ پی ٹی آئی والے ہیو اینڈ کرائے بھی بہت کریٹ کر رہے ہیں. اچھا, جسٹ فار نتھنگ. پاکستان پیپلز پارٹی نے جتنا جبر سہا ضیاء الحق کے مارشل لا کا شاید ہی کسی اور نے سہا ہو. میری قیادت, میری قائد جناب محترمہ بے نظیر بھٹو 52-54 ڈگریز سینٹی گریڈ میں سکھر جیل میں بند رہی ہیں. جی درست. ہم نے چیخو پکار نہیں کی, ہم نے ایئر کنڈیشن نہیں مانگے, ہم نے علیحدہ کوک نہیں مانگا, ہم نے علیحدہ کھانے نہیں مانگے, اور یہ پی ٹی آئی والوں کو فیسلٹیز بھی تو ملی ہوئی ہیں. وہ ان کو کل جو منسٹر آف اسٹیٹ فار انٹیریئر اس کی اسٹیٹمنٹ سینٹ میں ہے وہ بڑی واضح ہے. آصف علی زرداری صاحب نے کبھی چیخو پکار نہیں کی, کبھی فیسلٹیز کا گلہ شکوہ نہیں کیا, برداشت کیا نا, ہمت کی, اور نہ ہی پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے کبھی اس قسم کا گلہ شکوہ کیا. ایون آئی اسٹل ریکال اس دن جب ہم یہی بات دوسروں کی طرف رکھتے ہیں تو وہ پی ٹی آئی والے یہ فرماتے ہیں, ان کی فیملی والے, کہ ہم لوگ بھی کوئی سہولیات نہیں مانگ رہے, ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان کی خیریت دریافت کرنی ہے اور ان کی ویل بینگ دریافت کرنی ہے. ظاہر ہے انٹیریئر منسٹر تو گورنمنٹ کا حصہ ہیں, وہ تو اپنا موقف بولیں گے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں ہمیں بھی تو دکھا دیں کہ وہ ٹھیک ہیں, صحت سے ہیں, اور یہ ساری خبریں جھوٹی ہیں, ثابت کر دیں. نہیں, وہ تو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے. ایون ان اسٹینڈنگ کمیٹی یہ ایشو ریز ہوا تو وہ انہوں نے کہہ دیا کہ ہی از پرفیکٹلی آل رائٹ. مطلب ان کے پاس ڈاکٹر کی فیسلٹیز ہے, دن میں ڈاکٹر ایک دفعہ ان کو ایگزامن کرتا ہے, ان کا فوڈ چیک ہوتا ہے, ان کی مرضی کا فوڈ بنتا ہے, لیکن جیل ہے, جیل میں بیٹھ کے تو سیاست تو نہیں ہو سکتی. وہ کنوکٹڈ آدمی ہیں, تو کنوکٹڈ آدمی کے وہ رائٹس نہیں ہوتے جو ایک کامن سٹیزن کے رائٹس ہوتے ہیں. جو کانسٹیٹیوشن جو رائٹس گارنٹی کرتا ہے وہ رائٹس کنوکٹڈ آدمی کے نہیں ہوتے ہیں. کنوکٹڈ آدمی پالیٹکس نہیں کر سکتا, کنوکٹڈ آدمی الیکشن نہیں لڑ سکتا, کنوکٹڈ آدمی پارٹی کو لیڈ نہیں کر سکتا, پارٹی کا ہیڈ نہیں بن سکتا. تو یہ قوانین بھی تو ہیں, پی ٹی آئی والوں کو یہ نظر نہیں آتے. بہت دلچسپ. بخاری صاحب, ٹیکنگ اٹ اہیڈ, ظاہر ہے ایک اور بہت اہم موضوع ہے, وہ یہ بائی الیکشن سے متعلق ہے کہ اب بتاتے ہیں کہ عددی طور پر پاکستان مسلم لیگ نون اور مستحکم ہو گئی ہے اسمبلیز میں, پارلیمنٹ میں, تو ان کو سادہ اکثریت تو بہرحال ہے, تو قانون سازی میں اب ان کو پیپلز پارٹی کی بہت زیادہ ضرورت درکار نہیں ہوگی. اور ایسے میں سر ہمارے پروگرام میں ایک یہ جو وفاقی وزیر اسٹیٹ منسٹر ہیں حذیفہ رحمان صاحب, وہ اس بات کو انڈورس کر کے گئے ہیں کہ 28ویں ترمیم آنے والی ہے, اور نہ صرف آنے والی ہے بلکہ اس کے اندر کچھ خد و خال, کچھ ٹیون, وہ جو فائن ٹیون کیا جائے گا 18ویں ترمیم کو, 18ویں ترمیم میں رد و بدل ہو سکتا ہے. اور یہ بات انہوں نے باقاعدہ آن ریکارڈ ہمارے پروگرام میں گزشتہ ہفتے انڈورس کی. تو مطلب یہ آپ چیز یہ پریمپٹ کر رہے ہیں کہ یہ واقعی حکومت یا پی ایم ایل این لیڈ گورنمنٹ کرنے والی ہے, پروبیبلی وداؤٹ ایون یور کنسینٹ, کیونکہ سادہ اکثریت تو ہے ان کے پاس. مولانا عالم, یہ حفظہ رحمان جو ہے از ہی الیکٹڈ پرسن؟ نو, وہ مشیر معاون خصوصی ہیں برائے ثقافت.
इलेक्टेड नहीं, स्पेशल असिस्टेंट है ना जी, स्पेशल ही इज नॉट द इलेक्टेड पर्सन, हाँ, ही इज नॉट अ मिनिस्टर आल्सो, he only enjoys the status of a minister. अच्छा, so there's a difference between there's a difference between an elected person and a non-elected person. पहली बात तो मैं वाजे कर दूं आप पे, करेक्ट, मतलब है कि इससे पहले मेरा ख्याल है शायद किसी ने ये पॉइंट आउट नहीं किया होगा। बिल्कुल नहीं किया। और जो लोग पर्ची लेने जाते हैं, पर्ची लेके आते हैं, उनकी सोच मुख्तलिफ होती है, वो पब्लिक इश्यूज को समझते हैं, और मैं समझता हूँ कि वो 28th अमेंडमेंट है, लेट सम रिस्पॉन्सिबल पर्सन टॉक अबाउट दैट, आई डोंट टेक इट एज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, let Prime Minister talk himself about 28th Amendment with my leadership. I see. उनके जो political advisors हैं वो बात करें, Deputy Prime Minister बात करें। मैं इसलिए अर्ज कर रही हूँ कि आप बहरहाल उनको, आप बेशक उनको राइटली आपने पिन पॉइंट किया है कि वो अनइलेक्टेड है। मेरी बात सुन लें। जी जी, प्लीज गो अहेड। मेरी अब बात सुन लें। और अब आपने कहा उनके पास सिंपल मेजोरिटी है, इट इज देयर चॉइस, वो हमारी हमायत चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। इट इज द चॉइस ऑफ मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो पीपल्स पार्टी की सपोर्ट चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, इट इज देयर चॉइस। हमने अपनी चॉइस से उनको सपोर्ट किया कि हम इस मुल्क में सिस्टम की कंटिन्यूटी पे बिलीव करते थे। मुल्क के हालात ऐसे थे उस वक्त कि हमने सपोर्ट किया और आज भी हम सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर वो समझते हैं उनके पास वो सस्टेन कर सकते हैं अपनी मेजॉरिटी, तो लेट देम डिसाइड इट। पीपल्स पार्टी कोई मिन्नत करके उनके पास नहीं गई थी, और पीपल्स पार्टी कोई बेनिफिट भी नहीं ले रही, हम कोई कैबिनेट का हिस्सा भी नहीं है, हम एग्जीक्यूटिव का हिस्सा भी नहीं है, लेट देम डिसाइड इट। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो एग्रीमेंट हमने किया है फरवरी 2024 के इलेक्शंस के बाद, उस एग्रीमेंट पे उसको इम्प्लीमेंट करना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी जो ड्राइविंग सीट पे हैं उनकी है। वो रिस्पॉन्सिबल हैं, वो एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट भी करें, उसको इम्प्लीमेंट भी करें। और अगर ये क्या सराहियों की बात नहीं है, और ये नॉन इलेक्टेड लोगों के लेवल की बात नहीं है, ये लेवल की बात है, मियां नवाज शरीफ के लेवल की बात है, मियां शहबाज शरीफ के लेवल की बात है, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी के लेवल की बात है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो के जरदारी के लेवल की बात है। इफ आई मे, मेरा सवाल मैंने इसलिए ये किया क्योंकि बहरहाल आपने सही पिन पॉइंट किया, वो इलेक्टेड तो नहीं है, लेकिन ही इज प्रिवी टू अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन। वो जाहिर है इनके बिल्कुल एक बहुत करीबी साथी हैं शहबाज शरीफ साहब के, प्राइम मिनिस्टर के। हेल्म ऑफ अफेयर्स में उनकी पार्टी की सतह पर डिस्कशन क्या हो रहा है ये तो उनको बहुत अच्छी तरह पता है, उनकी नॉलेज पे भी शक नहीं किया जा सकता। तो उनको कुछ ना कुछ तो नॉलेज है ना इस बात की कि ऐसी कोई चीज़ या इरादा होगा, और अगर ऐसा इरादा होता है PMLN का, तो पीपल्स पार्टी की क्या हिकमत अमली होगी? देखिए जी, मैं अबूना अर्ज कर देता हूँ कि मैं आई शुड नॉट रिस्पॉन्ड टू हिज इश्यूज व्हाट ही हैज रेज्ड। अगर मैं ये इश्यूज प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान रेज करेगा तो देन वी रिस्पॉन्ड टू इट। अगर उनकी क़यादत रिस्पॉन्ड करेगी, आई नीड नॉट टू रिस्पॉन्ड टू अफजल रहमान who is a non-elected person. Fair enough sir. अच्छा ये फरमाइएगा सर कि अभी बाई इलेक्शन में जो मामला हुआ, जैसे DG खान में आप लोग मद्दे मुकाबिल थे PMLN के, वहाँ पर भी जो ऑन ग्राउंड है वो पीपल्स पार्टी के लोग अभी भी बहरहाल जो ट्रांसपेरेंसी है इलेक्शंस की, बाई इलेक्शन की, उस पर सवालिया निशान उठा रहे हैं। सिमिलरली PTI भी बहुत, आपको पता है, डिसग्रंटल्ड हैं हरीपुर के नताइज के ऊपर, वो भी समझते हैं उनके साथ धांधली हुई है। आप DG खान के हवाले से मतलब एक ओवरऑल अगर एक जायजा आपसे ले सकें कि पीपल्स पार्टी क्या समझती है, ये बाई इलेक्शंस और इसकी जो ट्रांसपेरेंसी थी वो बिल्कुल मतलब ठीक थी, उसमें कोई शकूक व शुबहात आप लोगों को नहीं है एज अ जमात? देखिए जी, हमारे कैंडिडेट जो थे उनको तो बहुत सारे कंसर्न्स हैं और बहुत सारे एतराज़ात भी हैं, और उनके पास कुछ डेटा भी है जो उन्होंने हमारे सेंट्रल ऑफिस को कन्वे किया। एक बात तो ये है कि एक बेसिक प्रिंसिपल ही हमारा नून के साथ एक मुआहदा हुआ था, जिस मुआहदे को उन्होंने इम्प्लीमेंट नहीं किया। वो मुआहदा हमारा ये था कि आई माई सेल्फ वाज पार्टी टू इट, मतलब है कि मैं उस नेगोशिएटिंग टीम में था कि बाई इलेक्शंस में हमारा ये तय था कि जहाँ पे नंबर 2 जो जमात होगी वो कंटेस्ट करेगी।
اب ڈی جی خان میں PMLN جو تھی وہ نمبر 2 نہیں تھی, وہاں پہ IPP نمبر 2 تھی. کریکٹ. تو نمبر 3 ہم تھے, تو IPP از آؤٹ آف اٹ, تو پھر نمبر 2 تو ہم تھے, تو اس پہ PMLN کو کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کرنا چاہیے تھا. فیئر انف. آپ کو لگتا ہے جو ہمارے ساتھ معاہدہ تھا یہ غلط ہوا آپ سے؟ ہاں. تو اس کی اس وقت کوئی آواز اس کے اوپر کوئی ریز کی گئی ہو, یا اس پہ کوئی اگر آپ کی طرف سے؟ بالکل ہم نے آواز اٹھائی, بیکاز ناؤ بالکل ہم نے اٹھائی, میری قیادت کی, ہم نے ہمارے جو نتائج بھی آگے, لیکن ہم نے تو اس پہ, کیونکہ یہ بنیادی طور پہ پرائم منسٹر کی بھیجی ہوئی ٹیم جو میرے ساتھ اور راجہ پریشر ساتھ کے بیٹھ کے انہوں نے طے کیا, حنیف عباسی اور وہ طارق فضل چودھری آئے, اور ہم نے جوائنٹلی پریس کانفرنس میں یہ اناؤنس کیا, لیکن اس اناؤنسمنٹ پہ انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا. ابھی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ باقی جگہ جو الیکشنز ہیں اس پرنسپل پہ پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی متفق ہے. ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ وہ جو اناؤنسمنٹ تھی, اور یہی تھی کہ یہ آلریڈی بائی الیکشنز کے بارے میں ہمارا پہلے بھی 2018 کے بعد بھی ایک ایشو کراپ اپ ہوا تھا, اور اس وقت بھی لیڈر آف اپوزیشن میاں شہباز شریف صاحب تھے, اور میں ایز اے سیکرٹری جنرل ہم نے آپس میں طے کیا تھا, اور اس وقت بھی ہم نے اس فارمولے پہ عمل درآمد کیا. آج بھی اس فارمولے پہ عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ہمارے کینڈیڈیٹ جو دوست محمد کھوسا صاحب تھے, ان کو اپنے بالکل آبجیکشنز بھی ہیں, اعتراضات بھی ہیں, اور وہ الیج بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ پراپر فورم پہ اس کو ضرور ایجیٹیٹ کریں آپ. اور لاسٹلی سر ایک بڑا ظاہر ہے امپورٹنٹ سوال, اور آخر میں نے اس لیے اس کو رکھا, میں نے کہا اس کی امپورٹنس ہی چونکہ ایسی ہے, یہ جو لائف ٹائم امیونٹی والی بات ہے اسپیشلی فار دا پریزیڈنٹ, رائٹ فار دا فیئر مارشل, کہ وہ ایک فیلڈ مارشل کے جو پورا ایک وہ مارکہ حق تھا, اس میں جو پاکستان کی پرفارمنس تھی, فتح تھی, سو آن اینڈ سو فورتھ, اس کی بنا پر یہ ایک چیز صحیح سمجھی گئی, لیجیٹیمیٹ سمجھی گئی فار دا فیلڈ مارشل. بٹ دا پریزیڈنٹ سر, فار دا پریزیڈنٹ, اب آپ کو پتہ ہے جو اس کے ناقد ہیں 27ویں ترمیم کے, JUIFA ہو یا تحریک انصاف ہو, وہ تو اس حد تک بات کر رہے ہیں, اور ذوالفقار علی بھٹو شہید کو شامل کر کے اس حد تک بات کر رہے ہیں کہ آپ لوگ تو ان کو فیس ہی نہیں کر پائیں گے, کیونکہ جو ایک شکل ہے آئینی ترمیم کی 73 کے آئین کی, وہ بالکل اس شکل کو جو ہے وہ مسمار کر دیا گیا ہے یہ ترامیم پہ ترامیم لا کر. دیکھیں مونا, ایک بڑی سیدھی سی بات ہے, ہمارا ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے, اور ریٹن کانسٹیٹیوشن کی جو پروویژنز ہیں وہ سامنے ہیں کہ قانون سازی اور آئین میں ترمیم پارلیمان کا اختیار ہے, اور یہ اختیار انہوں نے استعمال کیا, اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جب یہ 2/3 میجورٹی کر لیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ درست امینڈمنٹ نہیں ہے, they can withdraw it. لیکن بات یہ ہے کہ یہ اختیار تو پارلیمان کا ہے. اب پارلیمان میں کون لوگ بیٹھے ہیں جن کو عوام منتخب کر کے بھیجتی ہے, 5 سال کے لیے وہ بیٹھے ہیں پارلیمان میں, وہ فیصلہ جو کرے آئین کے مطابق, ان کا اختیار تھا اس کو 2/3 میجورٹی سے پاس کرنے کا. اگر کسی کو اعتراض ہے تو وہ اپنا کردار ادا کرتے پارلیمان میں بیٹھ کے, اس کو اپوز کرتے, اس کے اگینسٹ ووٹ ڈالتے, باہر تقریریں کرتے, جو فورم ہے پارلیمان کا وہاں بات نہیں کرتے. تو میں تو ایز اے پولیٹیکل ورکر میں تو یہ بلیو کرتا ہوں, ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں سمجھتا ہوں کہ آئین جو جس کو اختیار دیتا ہے وہ بھلا مجھے پسند ہو نہ ہو وہ شخص, لیکن آئین کی جو آرٹیکلز ہیں ان پہ تو عمل درآمد ہو تو مجھے تو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. شاید ان کی قانون سازی جو کر رہے ہوں شاید وہ میرے مزاج کے مطابق یا میری مرضی کے مطابق نہ ہو, لیکن قانون ہے, آئین ہے, وہ جو جس کو اختیار دیتا ہے. یعنی آپ عددی اکثریت کو آپ پھر بھی آپ اس کی ریسپیکٹ کریں گے کہ اگر آپ کو نہیں بھی اچھی لگ رہی تو پھر اگر میجورٹی نے اس کی حمایت کی ہے تو پھر بی اٹ. لیکن سر یہ بتائیں گے جو لائف ٹائم امیونٹی فار دا پریزیڈنٹ ہے, اس کو کیوں ضروری سمجھا گیا ان دا سیم کنٹینیوٹی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے PMLN والے اس بات کے اوپر بہت زیادہ شہباز شریف صاحب کو پرائم منسٹر کو کنگریچولیٹ کر رہے تھے کہ جی آپ کو تو ہم نے آفر کی اور آپ نے پھر بھی نہیں لی لائف ٹائم امیونٹی, whereas of course the president took it. نو وہ ایک اور بات ہے, وہ تو دیکھیں جی جو انہوں نے بات کی that was not the part of the
ड्राफ्ट, ये मोर लॉयल देन किंग, 2 सेनेटर्स जो बैठे थे उस कमेटी में, नून लीग वाले, जब ये मामला जॉइंट कमेटी में था, तो दिस वाज नॉट द पार्ट ऑफ दैट ड्राफ्ट। जो ड्राफ्ट गवर्नमेंट ने तैयार किया था, ये तो सेनेटर अनुषा रहमान और एक और थे, दे वर बिकमिंग मोर लॉयल देन अ किंग, और वो उनकी गुड बुक्स में अपने आप को लाने के लिए उन्होंने पर ये प्रपोज किया। हैड इट बीन द इंटेंशन ऑफ PMLN, तो लॉ मिनिस्टर लेके आया था जो बिल टेबल किया था उसने, उस वक्त कोई इंसर्ट नहीं था वो, और फिर आप कहते हैं जी प्राइम मिनिस्टर ने ये बात नहीं मानी। बिल्कुल, और उसके ऊपर वो बड़ा कांग्रेचुलेट कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर को कि जी आप देखें, आप तो अपने लिए अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं कानून के आगे, और आप इम्यूनिटी अवेल नहीं कर रहे। हाउ नोबल ऑफ यू। कई लोगों ने ट्वीट किया है, प्राइम मिनिस्टर को मुबारक दी है इस बात। नहीं, मैंने आपको जिसका बैकग्राउंड तो बता दिया आपको ना। हाँ ठीक है, कि वो 2 सेनेटर्स की हद तक थी, और आपके ख्याल में कि ये वैसे भी आप आपने जैसे आइडेंटिफाई किया कि ये ड्राफ्ट का हिस्सा ही नहीं था सिरे से। वेरी फेयर सर, बहुत शुक्रिया नैयर बुखारी साहब, आपने बड़ी इलेबोरेट एक टॉपिक्स के एक उसमें आपने कंट्रीब्यूट किया और अपने विजडम से हमें इम्पार्ट किया हमें। थैंक यू फॉर योर टाइम नाज़रीन। ब्रेक और वापस आते हैं, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। अगले सेगमेंट की तरफ रुख करते हैं और दोनों इतराफ़ की एक बहुत सेंसिटिव मामले पे जो ओपिनियंस हैं वो गैदर करते हैं, क्योंकि बानी PTI से मुलाकात और जो उसके हवाले से इंडियन मीडिया, जैसे मैंने अपने पहले वाले इब्तिदाइये में अर्ज़ किया कि देव नेवर बीन अ वेल विशर ऑफ पाकिस्तान, उनकी जो एक रविश चल रही है, जल्दी से एक नुकाती तौर पर वी विल गो थ्रू के दोनों इतराफ़ के जो इस पे व्यू पॉइंट्स आ रहे हैं और जो एक हिकमत अमली भी आ रही है कि बानी PTI से मुलाकात का मामला जुमेरात को 8वीं मरतबा वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। बानी PTI से मुलाकात न करवाने पर सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस हुक्म पर अमल दरामद नहीं किया गया जिसमें साबिक वज़ीर आज़म के लिए हफ्ते में 2 बार मुलाकातों का शेड्यूल बहाल किया गया था। दरख्वास्त में मौक़िफ़, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के साथ इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है। बाकी सूबों के वज़राए आला को प्रोटोकॉल दिया जाता है। पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाज़ एक वज़ीर आला को इधर से उधर ले जा रहे हैं और मेरा पासपोर्ट ही ब्लॉक कर दिया है। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की पूरी तवज्जो एक गैर कानूनी मुतालबे पर मरकूज़ है कि करप्शन के केस में अडियाला जेल में सज़ा काटने वाले बानी से ही सियासी रहनुमाई ली जाए। जो जेल कवानीन के खिलाफ सूबे के अवाम को गवर्नेंस देना पसे पुष्ट चला गया है। अताउल्लाह तारड़ ये दूसरे इतराफ़ का इस पे मौक़िफ़ है। मुबैना तौर पर PTI की एक खातून सियासतदान ने मनफी हिकमत अमली के तहत अफगानिस्तान से चलने वाले पाकिस्तान दुश्मन अकाउंट्स और भारतीय मीडिया पर बानी PTI से मुतालिक एक घटिया मुहिम चलाई जिसका मकसद आलमी सतह पर पाकिस्तान की बदनामी करना था। वफाकी वज़ीर इत्तलात, ये नाइंसाफ़ी है कि वज़ीर आला की बानी से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जल्द अगला लाहे अमल देगी, हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे। असद कैसर, एक सूबे का वज़ीर आला आज भी धरना खेल रहा है जबकि पंजाब में मरियम नवाज लोगों को घर और मुफ्त प्लॉट दे रही हैं। कैदी के बजाय KP अवाम की फिक्र करें। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी। बानी PTI जेल में महफूज और सेहतमंद हैं। बानी PTI से मुतालिक सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली बेबुनियाद अफवाहों पर यकीन ना करें क्योंकि ऐसी खबरों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। बानी PTI से मुलाकातें जेल मैनुअल के मुताबिक कराई जाती हैं। ज़राए अडियाला जेल। दूसरी जानिब स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से अपोजिशन के सेनेटर्स और अरकान कौमी असम्बली की मुलाकात हुई है। PTI रवैया ठीक करे, पार्लिमानी कमेटियों का हिस्सा बने, हुकूमत अपोजिशन के दरमियान पुल का किरदार अदा करने को तैयार हूँ। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक। काबिल गौर नाजरीन, इसमें यह भी एक बात है कि तोशाखाना 2 केस की जो समाअत मुकर्रर करदा तारीख पर जो थी वो ना हो सकी और तोशाखाना 2 की अगली समाअत जो है वो 20 दिसंबर तक मुलतवी हो गई है। की क्वेश्चन, क्या बानी PTI के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत 20 दिसंबर को भी हो पाएगी या नहीं? स्ट्रेट टू आवर गेस्ट नाजरीन, यहाँ हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए जनाब शफ़ी जान साहब, मुआविन खुसूसी हैं बराए वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के ऑन इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग। बहुत खुशामदीद आपको शफ़ी साहब। और राना सिकंदर हयात साहब नाजरीन, वज़ीर तालीम सूबा पंजाब PMLN के स्टॉलवर्ड तमाम तर बहस में हमारे साथ दूसरे इतराफ़ के पर्सपेक्टिव्स PMLN के पर्सपेक्टिव्स के साथ मौजूद हैं। वेलकम टू यू एज़ वेल राना साहब। मैं आपकी तरफ आती हूँ और राना साहब तो चूँकि एक सियासी एक रंग में भी आजकल नज़र आ रहे हैं माशाल्लाह से। सो राना साहब,
اس اعتبار سے آپ آئی ایم شیور آپ اپنے نوٹس اپنی تیاری پوری رکھیے گا بیکاز شفیع صاحب کافی مدلل ہیں. I've spoken to him before on the show as well. شفیع صاحب آپ لوگ رات کے جگے ہوئے ہیں, آپ لوگ رات سے اٹھ کے آئے ہیں. ڈو یو ریئلائز کہ بھارتی میڈیا تو آپ کی ویل وشر نہیں ہے, نہ افغان میڈیا آپ کی ویل وشر ہے. یہ سارے ہاسٹائل ایک طرح سے پاکستان کے لیے ایلیمنٹس ہیں اور ہمیشہ سے رہے ہیں. آپ لوگ کیوں ان کے اوپر ان کی فیک نیوز کے اوپر اس قدر تکیہ کر کے آپ آپ اس نہج تک جا رہے ہیں؟ اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی بھی بات کا جواب دیں کہ آپ یہ سب کریں گے تو صوبے میں گورننس کون کرے گا اگر وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ دھرنے دیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلے آپ کا شکریہ. آپ نے کل کور بھی کیا ہوگا اور کل آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ جس طریقے سے ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جو 4.5 کروڑ عوام کا نمائندہ ہے, مینڈیٹ اس کے پاس ہے, سب سے زیادہ میجورٹی والا تینوں صوبوں سے اگر آپ مقابلہ کریں گے یا کمپیئر کریں گے تو سب سے زیادہ میجورٹی ہماری خیبر پختونخوا میں ہے. اور جس طریقے سے کل ایک علامتی دھرنا ہم نے دیا, دھرنے دینے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہم چیزیں ریکارڈ پہ لانا چاہتے ہیں. ہم نے سی ایم کو خط لکھا, ہم نے پی ایم کو کہا ملاقات کا, ہم نے چیف جسٹس کو کالز کی, ہم نے رجسٹرار کو کال کی, ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے, آج بھی گئے, پہلی بھی گئے. تو یہ جو ساری ہم ایکسرسائز کر رہے ہیں, اور کل کا جو ہمارا ایک علامتی سٹن تھا وہ ایک آفیشیل یا ہم نے کوئی کال نہیں کیا تھا دھرنا. ہم 2:30 بجے میں اور سی ایم صاحب اور ہمارے کیبنٹ ممبرز مینا خان صاحب اور باقی لوگ جو ہیں 2:30 بجے پہنچے. 7 لوگوں کی لسٹ تھی, ہم آگے بڑھے. پھر وہیں پولیس گردی ان کی کہ پولیس ایک جتھا کھڑا کیا ہوا تھا. سی ایم صاحب کے اس سے 1-2 باتیں ہوئی, ایک مکالمہ ہوا جس کو میڈیا پہ دکھایا گیا, اور ہم نے وہیں ڈیمانڈ رکھی کہ جی ہمیں بلیک اینڈ وائٹ میں دے دے کہ آپ کی ملاقات نہیں کروا سکتے. ہم واپس چلے جاتے ہیں, ہم وہیں بلیک اینڈ وائٹ عدالت میں لے کے جائیں گے. وہ نہ ہاں نہ نہ, بالکل چھپ ان کو لگ گئی. اس کے بعد ہم نے احتجاج وہاں پہ دھرنا, ایک علامتی دھرنا دے دیا, کیونکہ ہمیں جو سب سے بڑی کنسرن ہے مونا صاحبہ, عمران خان صاحب کی صحت ہے. اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ پچھلے دنوں ایک رپورٹ بھی آئی ہے, اور عمران خان صاحب 17 اکتوبر سے نہ اپنے وکلاء سے ملے ہیں, اور 4 نومبر آخری ملاقات ان کی بہنوں کی ہوئی ہے, انہی میں صرف ایک بہن کی. تو آپ کے خدشے کی وجہ صرف یہ ہے کیونکہ آپ کو جو انٹیریئر منسٹر ہیں طلال چودھری, وہ بھی آپ کو اشور کرا رہے ہیں, فلور آف دا ہاؤس مطلب سینٹ میں اشور کرا رہے ہیں کہ وہ نہ صرف خان صاحب فٹ ہیں, صحت مند ہیں, بلکہ وہ تو اپنی سارے مطلب من پسند خوراکیں بھی کھا رہے ہیں, ٹریڈ مل بھی کر رہے ہیں, ایکسرسائز ورزش سب کچھ ایز پر روٹین. طلال چودھری صاحب نان سیریس بندے ہیں, ان کی بات کا کون اعتبار کرے گا؟ وہ پہلے بھی اس طرح قسم کے بڑے دعوے وہ کر چکے ہیں. ان کے وفاقی وزراء کہہ دیتے ہیں کہ جی آپ کی کل ملاقات ہو جائے گی, پرسوں ملاقات ہو جائے گی, پرسوں جب نہیں ہوتی تو پھر کہتے ہیں ہمارے اختیار میں نہیں ہے. تو یہ طلال چودھری ہو گئے یا تارڑ ہو گئے, ان کے اختیار میں کچھ ہے نہیں, یہ ڈمیز ہیں. تو ہمیں جو سب سے بڑا جو کنسرن تھا وہ خان صاحب کی صحت ہے. تو ہم نے پوری رات وہاں پہ چیف ایگزیکٹو صوبے کا بیٹھا رہا, کیبنٹ بیٹھی رہی, ایم پی ایس بیٹھے رہے, ہماری لیڈرشپ وہاں اچکزئی صاحب آئے, علامہ ناصر صاحب آئے. تو وہ پورے ایک مطلب 18 گھنٹے کا دھرنا, اس کے بعد ہم نے فیصلہ کیا ہائی کورٹ آنے کا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے 2 دفعہ جیل سپرڈنٹ سے بھی ہماری بات ہوئی, اور ہم نے اس کی بڑی سمپل سی بات کہی کہ جی ٹھیک ہے, آپ جس کو ملانا چاہتے ہیں, یو نیم اٹ. اچھا, مطلب آپ یہ بھی اصرار نہیں کر رہے کہ آپ ہی ملیں گے, آپ کہہ رہے ہیں کوئی اور بھی فیملی کا ہو, کوئی مرضی ملے, بس ایک دفعہ کوئی مل لے. ہم نے کہا ہے کہ جی اگر سی ایم صاحب ملنے تو اچھی بات ہے, نہیں ملانا چاہتے نو ایشو. کیبنٹ کا کوئی ممبر مل جائے, کوئی ایم پی اے, کوئی پولیٹیکل لیڈر, اچکزئی صاحب کو چھوڑ دیں, علامہ صاحب کو چھوڑ دیں, ان کے پارٹی کا کوئی چھوڑ دیں, یا ان کی فیملی میں جو ان کی فیملی بہنوں میں سے کوئی چھوڑ دیں. ہم صرف یہ 5 منٹ کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ خان صاحب کی صحت دریافت کریں, ہم اٹھ کے واپس گھر چلے جائیں گے. ان کی ہٹ درمی کیا جواب دیتے ہیں آگے سے وہ اس آپ کے مطابق؟ وہ کہتے ہیں جی ہم پوچھ کے بتاتے ہیں, ہم جا رہے ہیں اندر, اور جو یہ کہتا ہے کہ ہم پوچھ کے بتائیں وہ غائب ہو جاتا ہے, وہ واپس ہی نہیں آتا. ہم نے پوری رات دھرنا دیا, یہ ایک علامتی دھرنا تھا. اسلام آباد کے لوگ آئے, راولپنڈی کے لوگ آئے, جڑتے گئے. ہم نے پھر فیصلہ کیا کہ جی ہم نے ہائی کورٹ جانا ہے, اور جو ہمارے پاس ہائی کورٹ کا ایک آرڈر ہے, ہم چیف جسٹس سے ملنا چاہتے ہیں کہ جی آپ نے آرڈر کیا تھا, اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہا جیل سپرڈنٹ. وہاں پہ بھی جب ہم پہنچے تو چیف جسٹس سے صاحب نے ہم نے ملنے سے انکار کر دیا, اور 20 منٹ میں اپنی کورٹ ایڈجنٹ کر کے چلے گئے. اب یہ جو ساری ایک آپ دیکھ رہے ہیں ایک سیریز ہے ملاقات کی نہ ہونے کی. 8 دفعہ وہ خود آ چکے ہیں, بہنوں کی ملاقات بند ہے, وکلاء کو نہیں ملنے دیا جا رہا, عدالتی حکم پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. میں آئی گاٹ اٹ, آپ کہہ رہے ہیں آپ سارے اپنے آپشنز اپنے ایگزاسٹ کر لیے ہیں, اب اگلا کیا سٹیپ ہوگا؟ اب ہم جائیں گے عوام میں.
करेक्ट। अब हमने अवामी मुहिम शुरू कर देनी है। 7 को हम पेशावर में जलसा कर रहे हैं, और ये जो हमारे अंदर भी पार्टी कारकुनों में भी और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों में भी एक गम और गुस्सा पाया जाता है कि जिस तरह यहाँ पे चीफ एग्जीक्यूटिव आते हैं और जो उसके साथ होता है कि एक SHO खड़ा करके आप जो, तो कल को इनके कोई चीफ एग्जीक्यूटिव आएंगे, अगर फिर हमने ऐसा बिहेवियर शुरू कर दिया, वेरी फेयर, सही हुआ, तो फिर ये रियासत कहाँ जाएगी? मैं जाहिर है ये थोड़ा सा इस पे पर्सपेक्टिव डालते हैं, मे बी आपको कोई राना साहब से कोई इसका जवाब मिले जो आपने इतने सारे सवालात उठाए। राना साहब, ओवर टू यू। और मैं आपसे ये अर्ज करना चाहती हूँ कि मरियम नवाज साहिबा चीफ मिनिस्टर पंजाब, व्हेन ऑफ कोर्स शी वाज नॉट द चीफ मिनिस्टर, 2019 की मुतअद्दिद ट्वीट्स हैं उनकी, सिकंदर साहब, जहाँ पे वो बता रही हैं कि उनकी जब मुलाकात नहीं करवाई जाती थी, जुमेरात का दिन मुलाकात के लिए मखसूस है, मगर मियाँ साहब की तबीयत की ख़राबी के बायस कल किसी की भी मुलाकात मुमकिन नहीं हो सकी। फिर वो दूसरे उस पर कहती हैं कि रिकॉर्ड पर है कि पिछले दिनों मुझे तबीयत की ख़राबी की खबर किसी ज़रिए से मिली और पूरा हफ्ता कोशिश के बाद भी मुलाकात की इजाज़त ना मिली। होम डिपार्टमेंट के अफसर ने बताया कि इजाज़त ना देने के अहकामात ऊपर से आए हैं, यानी ज़ालिम आज़म की तरफ से जारी हुए हैं। छोटे और कमज़र्फ इंसान से और तवक्को भी क्या? राना साहब, ओवर टू यू। मैम, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मेरा आधा पॉइंट ऑफ व्यू आपने इंडोर्स कर दिया कि काश ये इतनी जो पॉलिटिकल मेरे भाई कर रहे हैं इनका बड़ा रिगार्ड करता हूँ, बिकॉज ये ऑब्वियसली हम एक मुल्क में रहते हैं और पीस और हार्मनी में हमने विद इन लिमिट्स कोशिश कर रही है कि हम हर मसले का हल निकाल लें। बट सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें, KPK के चीफ मिनिस्टर का काम, चीफ मिनिस्टर ऑफ KPK, उसे जो मैंडेट दिया गया है, अवाम की तरफ से वोट दिया गया है, वो KPK के मसाइल का है, इमरान खान के मसाइल का नहीं है, हाई कोर्ट से तसादुम का नहीं है, जाके फेडरल गवर्नमेंट पे चढ़ाई करने का नहीं है। और ये कह रहे हैं कि अगर हम करेंगे तो क्या होगा। आप कर चुके हैं, आपने क्या नहीं किया इस मुल्क के साथ? आपने ये बताएं कहाँ कौन कौन सी वीडियो से मैं शुरू करूं और कहां से मैं सफर जाऊं कि यही जिन अदालतों में आज आप कह रहे हैं कि हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, तो कौन सी कैंगरू कोर्ट्स थी जब यहाँ डैम वाले बाबा पर मेरे जैसे पार्लियामान के मुतालिक कहते थे दिल्ली में कि इन्हें 6-8 को तो मैं खड़े खड़े रिजाइन करा दूं। आप भूल गए हैं वो डैम वाले मरियम नवाज शरीफ की वालिदा। देखिए, मैं ये इसलिए नहीं कर रहा कि मैं कोई पॉलिटिकल रेटिक उनके लिए क्रिएट करना चाहता हूं, बट आप ये सोचें, वालिदा इनकी भी है, मेरी भी है, अल्लाह ताला उन्हें जिंदगी दे, बट वालिदा बीमार हो और आपने ला के उन्हें जेल में बंद किया है। क्या आप नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज? और फिर एक आपके भी बच्चे हैं, आपकी वाइफ हैं, आपने डिनाई किया मियां नवाज शरीफ को to be with his sick wife in hospital who was in death bed because आपके लीडर की अना ये थी कि मियां नवाज शरीफ को जेल की सलाखों के पीछे देखना है। क्या आपको राना भूल साहब, गया हम बिल्कुल, आपने बेहतरीन तौर पर हमारी मेमोरी जॉग डाउन करवाई। इफ आई मे, आर यू सेटलिंग द स्कोर? आप इनसे हिसाब बराबर कर रहे हैं? नो, मैं इन्हें सिर्फ याद करा रहा हूँ कि पहले जो ये आज बातें कर रहे हैं ये मकाफात याद कराने के लिए मेरे पास भी बहुत कुछ है। सर, मैंने आपको पूरा मौका दिया है मेरे भाई, मैंने एक दफा भी इंटरप्ट नहीं किया। I did not. You are very honorable for me. अब दूसरी बात आ गई इनकी पार्ट ऑफ दिस कॉन्वर्सेशन कि हम गए और अब हम ये करेंगे। आप जरूर एहतजाज करें, आपने एहतजाज कर लिए, हमने आपके एहतजाज देख लिए हैं। मैं इस टाइम भी रोड पे हूँ, लाहौर की मेन शाहराहों पे। आप आए, तशरीफ लाएं, कौन सा एहतजाज आप करना चाहते हैं। आपकी जो एक्चुअल पोजीशन है हरीपुर में वो आपने देख ली है, आपको नजर आ गया कि हरीपुर में आप कितने पॉपुलर हैं। आप आके हमें कह रहे हैं कि जब हम इनके साथ कुछ करेंगे। आप प्लीज मैं आती हूँ, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, बट राना साहब मैं अर्ज आपसे ये कर रही थी, मेरा भी इसमें आपसे एक अर्ज ये था कि आर यू सेटलिंग द स्कोर? आप उनसे हिसाब बराबर कर रहे हैं? इफ नॉट देन व्हाई ऑल दिस? आफ्टर अ ब्रेक प्लीज इसका जवाब फरमाइएगा। वेलकम बैक नाजरीन। शफी साहब, आपकी इजाज़त से राना साहब इस एक बात का प्लीज़ जवाब दे दें कि क्या ये हिसाब बराबर किया जा रहा है? क्योंकि मरियम नवाज साहिबा भी तो 2019 में यही शिकायत करती थी। सबसे पहले एक बात क्लियर कर दूं, हल्फन ये मियां नवाज शरीफ का है मैडम, और मैं एक मुसलमान हूं और मैं ऑन ओथ ये कह रहा हूं कि हमने कभी नहीं की, हमने कभी इमरान खान के लिए इन्हें नहीं रोका, ना ही हम रोकना चाहते हैं।
یہ اپنی جو اس ملک کے ساتھ انہوں نے کیا ہے, جو انہوں نے دہشت گردی کے حملے کیے آرمڈ فورسز کی ریزیڈنسز پہ, جو انہوں نے وہاں پہ نقصانات کیے, یہ اس کا عمل ہے. کیا ہم نے کہا تھا کہ سعودی عرب کے بادشاہ کی دی ہوئی گھڑی جا کے وہاں بیچ دو اور بعد میں پھر انکوائریاں بھگتنا؟ کیا یہ ہم نے کہا تھا؟ اور پھر یہ جو آج کہہ رہے ہیں یہاں پہ, میں جو میری بات where it was very important, they have tried to go to the public. عوام مسئلوں میں الجھنا نہیں چاہتی, عوام اس ملک کو آگے بڑھنا دینا چاہتی ہے. آپ آئے میرے ساتھ بیٹھے ہیں کہ ہم کے پی اور پنجاب کیسے تعلیم میں کولیبریشن بڑھا سکتے ہیں. یہاں پہ ہم نے ابھی پچھلے ہفتے کے پی کے میں دانش اسکول کا ٹیسٹ لی ہے, 1300 بچوں نے اپلائی کیے 60 سیٹس کے اگینسٹ. کیسے ہم اور بچوں کو پڑھا سکتے ہیں, اس ملک کے مسئلے کیسے حل کر سکتے ہیں, کیسے ہم مل کے وہ جو ڈیوائیڈ, پولیٹیکل ڈیوائیڈ کی وجہ سے یہاں پہ عجیب قسم کی ایک سوسائٹی کریٹ کی گئی اور اب وہ واپس نارملائز ہو رہی ہے. آپ بائی الیکشن کے ریزلٹ سے دیکھ رہے ہیں. آپ کیوں نہیں یہ کہتے کہ کے پی کے عوام کے مسائل ہم کیسے حل کریں, ہمیں ایئر کوالٹی انڈیکس میٹرز لگانے میں ہیلپ کریں, الیکٹرک بسز ہم جوائنٹ بتائیں. آپ کو ترقیاتی شفیع صاحب بتا رہے ہیں, اچھی اتنی فہرست بتا رہے ہیں کہ آپ کیا کیا کر سکتے ہیں. مونا صاحب, ایک بہت بڑا مسئلہ جو نون لیگ کے ساتھ ہے نا کہ ان کے قول اور فعل میں بڑا تضاد ہے. انہوں نے جی ابھی کہا کہ جی پاکستان کی بات کرے اور ترقیاتی کاموں کی بات کرے اور پاکستان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, لوگوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. تو ان سے صرف سمپل سا بڑا سوال ہے کہ پہلے تو آپ اپنے مینڈیٹ کو تو آپ کلیریفائی کریں. آپ جن سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, نواز شریف جس سیٹ پہ ایم این اے بیٹھا ہوا ہے وہ یاسمین راشد اس سے جیتی ہوئی ہے. یہ آپ سر it's my turn now, it's my turn now, میں پیسے دوں گا, it's my turn now. آپ کو کہہ رہا ہوں پیسے بھی میں دوں گا, جج بھی میرے آپ ہیں, آئے میرے حلقے کھولتے ہیں نا. چلیں آپ کے, میں نے کوثر کاظمی کو بھی چیلنج کیا تھا, آپ کو بھی کر رہا ہوں. میں اپنا حلقہ کھولتا ہوں, سہیل آفریدی کا حلقہ کھولتا ہوں, آپ مریم نواز کا حلقہ کھولیں. مہر شرافت سے ہاری ہوئی ہیں وہ, آپ ہارے ہوئے لوگ ہو, ہارے ہوئے لوگ ایک غیر آئینی طریقے سے آپ عہدوں پہ براجمان ہیں. بھی میں ادا کروں گا, میرے جج بھی آپ ہیں. اچھا پیسے بھی کہتے ہیں کب کھولتے ہیں, کب کھولتے ہیں؟ اسی حلقے میں 2018 میں آر ٹی ایس نے کیا کیا تھا یہ بھی آپ کو چھوڑیں آر ٹی ایس کو, چھوڑیں آر ٹی ایس کو, پھر اور 200 ووٹ سے ہرایا. ٹرن بائی ٹرن کر لیتے ہیں. شفیع صاحب کی ٹرن ہے. سب چیزیں ٹھیک رانا صاحب ذرا, ہاں رانا صاحب اگر آپ میری ٹرم میں بولیں گے, اگر میری ٹرم پہ آپ بولیں گے پھر یہ شو نہیں ہو پائے گا. نہیں سر, میں صرف کلیریفائی کرنا چاہ رہا تھا. نہیں, آپ اپنے ٹرم پہ کلیریفائی کریں, اپنے ٹرم پہ کلیریفائی کریں. شفیع صاحب پوائنٹ, اس کا پوائنٹ ہے, اس کے بارے میں بتائیں. ہری پور میں اگر کوئی نہیں نکلا, بائی الیکشن میں آپ کو ووٹ نہیں پڑا, تو پنجاب میں ٹرن آؤٹ جو تھا وہ 5 سے 10% تھا. لاہور میں ہم نے 1 to 9 پہ حصہ لیا, باقی لاہور میں تو ہم نے حصہ ہی نہیں لیا. نون لیگ کا مقابلہ تو نون لیگ سے تھا. ان کو یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ جی میں ابھی روڈ پہ پھر رہا ہوں, لوگوں کو یہ انٹرسٹ ہے اور لوگوں کو وہ انٹرسٹ ہے, لوگوں کو انٹرسٹ عمران خان کے بارے میں ہے. اس وقت بھی پاکستان کی سیاست کا مرکز اڈیالہ جیل ہے. پاکستان کی سیاست اڈیالہ جیل کے ارد گرد گھوم رہی ہے. عمران خان نے بائی کاٹ کا اعلان کیا پنجاب میں, ان کی جو ٹرن آؤٹ تھا وہ 5 سے 10% تھا. آپ نے کور کیا ہوگا, آپ کے چینل نے کور کیا, کسی بھی پولنگ سٹیشن پہ گیما گیمی نہیں کی. یہ کریں گے. اس کے بعد انہوں نے فارم, یار رانا صاحب وہ اچھا وہ ڈینائی کر رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں 5 سے 10% اپنے ٹرم پہ کریں ڈینائی نا, پھر میں آپ کو بات کرنے نہیں چھوڑوں گا. اوکے جی, میں آتی ہوں. 5 سے 10% یہ جو ٹرن آؤٹ تھا وہی نون لیگ کا ووٹ رہ گیا. انہوں نے فارم 47 کے ذریعے یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ جنرل الیکشن سے بھی زیادہ جو ٹرن آؤٹ ہے وہ ضمنی الیکشن میں ہوا ہے. مطلب ان کو دانلی بھی اب کرنے نہیں آتی, ان کے وہ فگرز بھی مس کیلکولیٹ کر رہے ہیں. ہری پور پہ جملہ ایک کہہ دیں. ہری پور پہ ہم فارم 45 پہ 30,000 کی لیڈ سے جیتے ہوئے ہیں. میں نے اس پہ پریس کانفرنس بھی کی, تمام ثبوت بھی لکھے. الیکشن کمیشن آف پاکستان سہولت کار بنی نون لیگ کی. ڈی آر او اور آر او الیکشن کمیشن نے لگائے تھے. آخری رات پہ آر او آفس کو ڈگری بوائز کالج سے پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ بلڈنگ سے نکال کے ایک اوپن گراؤنڈ پہ لے کے گئے ہیں, کمیٹی گراؤنڈ. اس کمیٹی گراؤنڈ سے خندقیں کھودی گئی, چاروں طرف خاردار تاریں لگائی گئی. جو ہمارے پاس فارم 45 ہیں ان کے پولنگ ایجنٹس کے سائن ہیں ان پہ, پریزائڈنگ کے سائن بھی ہیں, ہمارے پولنگ ایجنٹ کے سائن بھی ہیں. ہم جب وہ لے کے گئے آر او آفس میں, ان کے پاس تیار فارم 45 پڑے تھے.
वहीं उठा के उन्होंने पंच अच्छा, तैयार हुए में दूसरे, तैयार उन्होंने पंच किए और फॉर्म 47 का रिजल्ट अवेजा कर दिया। राणा साहब, ये सियासी बोने हैं, ये इररेलेवेंट है, ये मैटर ही नहीं करते और ना ही इनका कोई मुकाबला है तहरीक इंसाफ के साथ। ये शार्प क्रिटिसिज्म है। और ये बताएं कि इट्स नॉट जस्ट पीटीआई, डीजी खान के हलके में अभी नैयर बुखारी साहब हमारे साथ थे इससे पहले वाले राणा साहब एक और चीज में उन्होंने कहा डीजी खान में भी आप लोगों ने जो है वो धांधली की है। राणा साहब मैं एक चीज ऐड करूं फिर आप गुजारिश ये है, सबसे पहले मैं वर्ड बाय वर्ड अपने भाई को जवाब दूंगा। मेरे हल्के का नंबर है PP 183। मेरे वालिद साहब भी यहीं से MNA, हल्के का नंबर है NA 140। 2018 में 200 वोट से आपने हमें हराया, 16,000 वोट रिजेक्ट करके। पहले तो आके ये जो आपने स्टेटमेंट दी कि ये पहली दफा जिंदगी में, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? इस तरह तो आपकी गवाल मंडी में जमानत जब्त हुई थी यार, आप सेन ली। फिर वही बातें आप छोटी छोटी। अब आप मुझे जवाब देने दे, मैंने राणा साहब जी प्लीज। दूसरी बात ये कि जो मेरे भाई कह रहे हैं कि 5 से 10% टर्न आउट है, अगर किसी हलके में भी 5, 7, 10% टर्न आउट हो, मैं रिजाइन करता हूं। मैं ऑन एयर कह रहा हूं, आएंगे मेरे साथ बैठे किसी एक में। इनका तो काम ही झूठ बोलना है। और ये क्या कह रहे हैं, क्या लोगों को ये डिलीवर करेंगे जो कह रहे हैं कि हमारी सियासत का मावर अडियाला जेल है, इन्हें लोगों की क्या खिदमत करनी है। बिल्कुल, हरिपुर के लोगों ने बता दिया इन्हें। अब मुझे मौका दे दें। और आखिरी बात के कहते थे कि ये वर्कर्स की पार्टी है। किसने एक वर्कर को टिकट दिया हरिपुर में? और क्या उस जागीरदार को फिर कहते हमने बाइकआउट किया? और यार, आपने हर जगह उम्मीदवार को सपोर्ट किया। मैंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, लोग आपकी बातें नहीं मानते। आपके चीफ मिनिस्टर के जलसे का आपने परसों हाल देखा है आपने, लोगों को वहां से निकलते हुए 1500 लोग नहीं होंगे, उनमें से भी लोग बाहर जा रहे थे। आप लोगों के चीफ मिनिस्टर बुजुर्गों से चप्पलें बंधवाता फिर रहे। हमारी वजीर आला हिम्मत कार्ड मजदूरों को दे रही है। आपकी पेशावर यूनिवर्सिटी में हड़तालें हो रही हैं। हम यहाँ पे स्कॉलरशिप्स और लैपटॉप, प्लास्टिक सर्जरी भी अच्छी हो रही है पंजाब की। स्टूडेंट्स ने हमें पंजाब की टाइम दे दें सर। फिर नहीं, हाँ, ये तो पूछा उन्होंने आपसे हरिपुर है, जवाब आपने फिर अडियाला का, फिर हरिपुर का जवाब दिया है। खैर, लेकिन नंदलेस जाहिर है एक बहुत इंगेजिंग बात है और ये जाहिर है एक ऐसी डेवलपिंग स्टोरी है। वील कीप अ कांस्टेंट आई ऑन दिस। थैंक्स टू राना सिकंदर हयात साहब, थैंक्स टू शफी जान साहब। अल्लाह हाफिज़ नाज़रीन, आपका शुक्रिया।